वर्ल्ड कप तारीख में पहली बार ज्यादा फील्डर दायरे में खड़ा करने का जुर्माना आयद होगा। वर्ल्ड कप 2023 में ये पहली बार होगा। ये क्यों होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। और बिल आखिर पाकिस्तान ने अपनी वर्ल्ड कप तारीख बदल डाली है गुज़िश्ता मैच के बाद, इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में होने वाले मैच में बड़ी दहशतगर्दी का खतरा है और इसके हवाले से हाई अलर्ट जारी किया गया है। ये तमाम मौज़ूआत इस रिपोर्ट का हिस्सा बना रहे हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान टीम वर्ल्ड कप 2023 की दूसरी कम तजर्बाकार तरीन टीम है, जिसमें खिलाड़ियों की जो एक्सपीरियंस है मजमूई वनडे मैचेस का, वो दूसरा कम मजमुआ है। इसके हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं वर्ल्ड कप में जो जुर्माना लगने जा रहा है इस बार टीमों को। पहले ये होता था कि जब आपका स्लो ओवर रेट हुआ करता था तो आपको हरीफ टीम जो है उसके ओवर्स काट लिए जाते थे या कप्तान के ऊपर जुर्माना कर दिया जाता था। लेकिन वर्ल्ड कप 2023 में ऐसा देखने में नहीं आएगा। ओवर्स नहीं कटेंगे, ना ही कप्तान के ऊपर ज़्यादा जुर्माना होगा और ना ही टीम के ऊपर। लेकिन एक बड़ा जुर्माना ये होगा कि जो आखिरी ओवर्स होंगे, ख़ासतौर पर जो आखिरी पावर प्ले होता है, उसमें एक ज़्यादा खिलाड़ी सर्कल के अंदर दायरे के अंदर खड़ा करना पड़ेगा और बाउंड्री रोकने के लिए एक फील्डर कम हो जाएगा, जिसका ज़्यादा नुकसान होगा उस टीम को जो कि बॉलिंग करा रही होगी। इसलिए स्लो ओवर रेट जो है वर्ल्ड कप 2023 में किसी भी टीम को बहुत ज़्यादा महंगा पड़ सकता है। इसलिए इसके ऊपर हर कप्तान को निगाह रखना होगी, ख़ास तौर पर क्योंकि जब एक ओवर आपका कम होता है तो आप उसको शुरू से कवर कर सकते हैं। लेकिन आपके अगर 10 ओवर में या 5 ओवर में फील्डर्स का कम है, एक फील्डर बाउंड्री भी कम है और वो भी डेथ ओवर्स में, तो आपके खिलाफ ज़्यादा रन्स बन सकते हैं। ये उससे ज़्यादा नुकसानदेह है उस टीम के लिए जो स्लो ओवर रेट की मरतकब करार पाएगी, जिसको ये जुर्माना होगा। इसलिए अब हर कप्तान इस हवाले से चौकना रहेगा। और इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने गुज़िश्ता मैच में कामयाबी हासिल करके बिल आखिर अपनी वर्ल्ड कप तारीख बदल डाली है। ये पहला मौका था कि पाकिस्तान टीम भारत में कोई वर्ल्ड कप मैच जीतने में कामयाब रही। इससे पहले पाकिस्तान ने 2 बार भारतीय सरजमीन पर वर्ल्ड कप मैचेस खेले। दोनों बार ही मेज़बान भारत के खिलाफ मैदान में उतरी और दोनों ही मैचेस नॉकआउट थे और दोनों ही मैचों में पाकिस्तान को नाकामी का सामना करना पड़ा था। वर्ल्ड कप 96 का क्वार्टर फाइनल बेंगलोर के मकाम पर खेला गया था, जिसमें पाकिस्तान को शिकस्त हुई थी। इसके अलावा 2011 के वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मोहाली में खेला गया था, उसमें भी पाकिस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ा था। तो अब पाकिस्तान ने राजीव गांधी स्टेडियम जो कि हैदराबाद में वाक़ है, वहाँ पर नीदरलैंड को शिकस्त दी, जो कि पाकिस्तान की पहली कामयाबी है किसी वर्ल्ड कप मैच में, ना सिर्फ भारतीय सरजमीन पर बल्कि हैदराबाद के मकाम पर। ये पाकिस्तान की मजमूई तौर पर पहली कामयाबी है। इससे पहले इस शहर में पाकिस्तान टीम एक और वेन्यू पर लगातार 2 मैचेस हार चुकी है। अब भारत का कोई भी ऐसा ग्राउंड नहीं है। इससे पहले हैदराबाद ज़रूर था कि जहां पर पाकिस्तान टीम एक से ज़्यादा मैचेस खेलने के बावजूद कोई फतह हासिल नहीं कर सकी थी। लेकिन अब भारत का कोई भी ऐसा वेन्यू नहीं है जहां पर पाकिस्तान ने एक से ज़्यादा मैचेस खेले हों और पाकिस्तान को वहां पर कामयाबी ना मिली हो। अलबत्ता 6 वेन्यूज़ अभी भी ऐसे हैं जहां पर पाकिस्तान ने सिर्फ एक मैच खेला है, उसमें उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा है। और बाबर आजम पाकिस्तान को भारतीय सरजमीन पर वर्ल्ड कप फतह दिलाने वाले पहले कप्तान बने हैं पाकिस्तान के। तो ये पाकिस्तान की तारीख इस हवाले से बदली है। और इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप 2023 में शरीक तमाम टीमों में दूसरी कम तजर्बाकार तरीन टीम है। इस लिहाज से तमाम खिलाड़ियों के जो 15 रुकनी स्क्वाड हैं, उनके मजमूई वनडे मैचेस की तादाद को फिक्स करके मजमुआ उनका हासिल करके तजर्बाकार और कम तजर्बाकार टीमों की फहरिस्त बनाई गई है, जिसमें इंडिया का तजर्बा सबसे ज़्यादा है। 1458 वनडे मैचेस का उनका मजमूई तजर्बा है, जिसके बाद बांग्लादेश के 1145, फिर इंग्लैंड है 1132 के एतबार से। इस तरह नीदरलैंड सबसे कम 264 वनडे मैचेस का तजर्बा रखते हैं उनके प्लेयर्स। इसके अलावा पाकिस्तान 601, श्रीलंका 637, अफगानिस्तान 669। तो ये तजर्बाकार और कम तजर्बाकार टीमें हैं वर्ल्ड कप 2023 की। और पाकिस्तान टीम, जिसके तमाम खिलाड़ी भारतीय सरजमीन पर पहली बार खेल रहे हैं, वो दूसरी कम तजर्बाकार तरीन टीम है। और इसके अलावा अब आखिर में बात कर लेते हैं जो कि सबसे ज़्यादा हैरान करने वाली और सनसनी फैलाने वाली खबर है। और वो खबर है कि भारत के एक इंतहा पसंद ग्रुप ने धमकी दी है कि अहमदाबाद में ग्राउंड को अगर उनके मुतालबात ना माने गए तो धमाकों से उड़ा दिया जाएगा। इवन के उनके प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को भी उड़ा दिया जाएगा।
اس کے حوالے سے جو مطالبات سامنے آئے ہیں، جو ممبئی پولیس کو ای میل موصول ہوئی ہے، کہا جا رہا ہے کہ یہ ای میل یورپ سے موصول ہوئی ہے، اس کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہیں اور احمد آباد کے میچز کی جو سیکیورٹی ہے وہ سخت کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب دیگر جو میچز ہیں وہاں پر بھی، جو وینیوز ہیں وہاں پر بھی سیکیورٹی سخت کی جانی چاہیے، کیونکہ لازمی نہیں ہے کہ جہاں پر کہا گیا ہو وہیں پر ٹارگٹ کیا جائے۔ تو اس کے حوالے سے جو مطالبہ کیا گیا ہے، جو ای میل میں گینگسٹر روی بشنوئی کو ایک تو رہا کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ 500 کروڑ روپے بھی انہیں ادا کیے جائیں، اگر ادا نہ کیے گئے تو وہ دھماکے سے گراؤنڈ کو اڑا دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھارتی پرائم منسٹر کے لیے بھی دھمکی دی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اہم انکشاف کیا ہے کہ ہندوستان میں ہر چیز بکتی ہے، اور انہوں نے ایسی چیز خرید لی ہے، حاصل کر لی ہے جو کہ یہ کام کر سکتی ہے، یعنی دھماکے سے گراؤنڈ کو اڑا سکتی ہے۔ تو یہ خوفناک انکشاف ہے۔ لیکن اہم چیز یہ ہے کہ شاید یہ صورتحال ویسی ہی ہے جیسا کہ جب نیوزی لینڈ کی ٹیم 2021 میں پاکستان آئی تھی تو انہیں بھی ایک خفیہ ای میل بھیجی گئی تھی، جس کے بعد وہ ڈر کر یہاں سے چلے گئے تھے، لیکن بعد میں تحقیقات سے پتہ چلا تھا کہ ایک بھارتی شہری نے یہ حرکت کی تھی، یا جو بھی اس کو کہہ لیں، وہاں کی طرف سے یہ میل آئی تھی۔ لیکن اب یہ یورپ سے میل کی گئی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ میل زیادہ سیریس نہ لی جائے، لیکن بہرحال خطرہ تو موجود ہے، کیونکہ اس طرح کے گروپس موجود ہیں جو کہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کو پسند کرتے ہیں، اور بھارت میں کافی عرصے سے اللہ کا شکر ہے کہ وہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ لیکن اگر وہاں ایسا کچھ ہوا تو ایک بار پھر جو الزام ہے وہ کہیں اور نہیں، پڑوس ملک پہ جائے گا۔ پہلے ہی 2009 میں جو ممبئی حملے ہوئے تھے، اس کے بعد سے پاکستان اور بھارت کے جو تعلقات ہیں، نہ صرف سیاسی بنیادوں پر بلکہ کرکٹ بنیادوں پر بالکل منقطع ہوئے ہیں۔ اس کے بعد سے جو حالات بنے ہیں دونوں ممالک کے لیے بہت ہی سنگین بنے ہیں۔ ایون کہ پاکستان کا کوئی کھلاڑی آئی پی ایل میں نہیں کھیلتا، اور پاکستان کے جو ورلڈ کپ 2023 کے لیے جو پاکستان کے یہاں سے صحافی جانے ہیں، یہاں سے جو تماشائی جانے ہیں، ان کو بھی ویزو کا مسئلہ درپیش ہے، جس کی وجہ اعتماد کی کمی ہے۔ مسائل ایسے ہیں کہ اس سے کوئی اور گروپ جو ہے اور جو گروہ ہیں وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، شاید یہ وجہ ہو۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب اس طرح کی اگر صورتحال بھارت کو درپیش ہے تو یقیناً بھارت کو بھی سمجھنا چاہیے کہ دہشت گرد کا کوئی ملک، کوئی مذہب یا کوئی ایسا فرقہ نہیں ہوتا کہ وہ صرف ایک فرقے سے یا ایک مذہب سے یا ایک ملک سے تعلق رکھتے ہوں، وہ کسی بھی جگہ تباہی پھیلا سکتے ہیں۔ اور امید ہے، اللہ سے دعا ہے کہ ایسا کوئی واقعہ پیش نہ آئے، کیونکہ انسانوں کی جانیں چاہے وہ کوئی بھی ہو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور اس طرح کی دہشت گردی یقیناً ایک بڑے ایونٹ کو خراب کر سکتی ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ممبئی جو پولیس ہے یا نئی دہلی پولیس ہے، اس حوالے سے کیا اقدامات کرتی ہے۔ ان کا اس طرح سے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھنا، جو اب تک اطلاعات آ رہی ہیں کچھ لوگ اس کو سیریس ہی نہیں لے رہے ہیں، تو یہ بہت بڑے خطرے کی علامت ہے۔ جب آپ اس طرح کی تھریٹ کو سیریس نہیں لیتے اور تحقیقات کیے بغیر اس کو آپ لاپرواہی کرتے ہیں تو اس کا خطرناک نتیجہ بھی سامنے آ سکتا ہے۔ لیکن امید کی جا سکتی ہے کہ اس کے حوالے سے بھارت کسی بھی طرح غیر سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کرے گا، اور پاکستان کو خاص طور پر سیکورٹی دے گا، کیونکہ احمد آباد میں فی الحال 2 میچز ہیں۔ ایک میچ اتوار کو یعنی کل کھیلا جانا ہے بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان، اس کے بعد اگلا میچ ہے احمد آباد میں، وہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان میچ ہے۔ اس کے علاوہ فائنل میچ بھی اسی وینیو کے اوپر ہونا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی کوئی اور میچز بھی ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے حوالے سے وہاں کی پولیس، وہاں کی سیکیورٹی ادارے کتنے حفاظتی انتظامات کرتے ہیں تاکہ اس ٹورنامنٹ کو سیکیور رکھا جائے اور تماشائیوں کا جو اعتماد ہے وہ بھی برقرار رکھا جائے۔